अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी, हाजिर हूं आज का शो लेकर। आज का शो हमने आज हमारे मुल्क में होने वाले ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स के हवाले से तरतीब दिया है। आज जो है कुछ रोज़ पहले खबरें आई कि पाकिस्तान की जो कौमी असम्बली है और हुकूमत है वो आने वाले चंद दिनों में एक मिनी बजट लाएगी और मिनी बजट के जरिए बहुत से नए टैक्सेस लगने का इम्कान है। अब बहुत से नई डेवलपमेंट्स होंगी। बात करेंगे कि इस मिनी बजट को लाने की क्या जरूरत पेश आई। चूंकि दावा तो यही था हुकूमत का कि जो बजट है वो बहुत अच्छा है, मतवाजन है और बड़ा इनकलाबी बजट है, तो फिर इनकलाबी बजट जो है अचानक मिनी बजट में क्यों तब्दील हो जाता है, क्या जरूरत पेश आती है, कौन से अवामल हैं, कौन से हालात हैं जिनके नतीजे में ये डेवलपमेंट जो है वकूफ पजीर होने वाली है अगले चंद दिनों में, चंद हफ्तों में। इसके अलावा हम बातचीत करेंगे ईवीएम के हवाले से, जो कि कानून तो बन गया है लेकिन कानून बनने के बाद अभी तक इस हवाले से बहुत से तजादात, बहुत सी कंट्रोवर्सीज जो है वो जन्म लेती रहती हैं, बातचीत होती रहती है। हुकूमत की कोशिश है कि जल्द अज जल्द इसको पाया तकमील तक पहुंचाया जाए, जबकि इलेक्शन कमीशन ने रिसेंटली एक खत लिखा है जिसमें बहुत से मुतालबात किए हैं। खासतौर पर कुछ जमीन का मुतालबा किया है, कहा है कि ये जो 8 लाख के करीब मशीनें होंगी उनकी अपनी कैलकुलेशन है, उनको रखने के लिए, उनका डेटाबेस के लिए और अमला जो है उसकी तरतीब के लिए, तरबियत के लिए कुछ फंड दरकार हैं। अभी फंड नहीं मिले। हुकूमती और अपोजिशन नुमाइंदों से बातचीत करेंगे कि अगर फंड्स न मिले तो फिर 2023 का इलेक्शन जो है वो इलेक्ट्रिक मशीनों के जरिए कैसे होगा। इसके अलावा आबाद जो कि बिल्डर्स और डेवलपर्स की एक तंजीम है, उसकी जानिब से कराची में एहतजाज हुआ है और इस एहतजाज में लाठीचार्ज भी हुआ है, पुलिस ने कार्रवाई भी की है। इसके अलावा कराची में ही इसी एहतजाज में नस्ला टावर के मुतासरीन जो है वो मुतालबा किया है उन्होंने कि उनको कंपनसेशन दी जाए और उनको मुतबादल जगह दी जाए। इस मौके पर बात करेंगे। इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर ने थोड़ी देर पहले पार्टी रहनुमाओं की एक मीटिंग की है जिसमें उन्होंने जो मरियम नवाज साहबा की ऑडियो टेप आई है मीडिया के इश्तिहारात रोकने के वाले, उस पर भी बातचीत की है। और उसके अलावा उन्होंने मुल्क में जो गंदम का और इसके अलावा खाद का बहरान चल रहा है, उनकी कीमतों में इजाफा हुआ है, खासतौर पर खाद की कीमतों में, उसका जिम्मेदार जो है वो सिंध हुकूमत को ठहराया। तो जानेंगे कि एक सूबे की हुकूमत जो है वो पूरे मुल्क में गंदम या किसी भी चीज के, किसी कमोडिटी के की कमी बेशी की जिम्मेदार कैसे हो सकती है। ये सारे मौज़ूआत जो हैं आज हमारे सामने होंगे और हमारे साथ पैनल मौजूद है अरकान कौमी असम्बली, अरकान सेनेट जो कि अवाम के नुमाइंदे हैं और मुख्तलिफ जमातों की नुमाइंदगी करते हुए हमारे साथ मौजूद हैं। आलिया हमजा साहबा मौजूद हैं, रुकन कौमी असम्बली हैं, ताल्लुक आपका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, तहरीक इंसाफ से है और नुमाइंदगी करेंगी हुकूमत पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट की। जी वेलकम आपको कहता हूँ आज के शो में। इसके अलावा अली गौहर बलोच हैं, रुकन कौमी असम्बली हैं, ताल्लुक आपका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है, वो हमें ज्वाइन करेंगे। इसके अलावा कादिर खान मंदोखेल हैं, रुकन कौमी असम्बली है, ताल्लुक आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है, उनसे भी आज बातचीत करेंगे और वो अपना और अपनी जमात का मौका पेश करेंगे। अली हमजा साहब ये बताइएगा कि ये जो मिनी बजट की बात की है मुशर्र खजाना ने, इसकी क्या जरूरत पेश आई। और जो नाकदीन है वो कहते हैं कि जब ये बजट पेश होगा, ये बजट आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि हुकूमत पाकिस्तान ने अपनी जो उसकी माशी उसकी नाकामियां हैं उनको उनके बोझ तले दबते हुए IMF से जो कर्ज दरकार था, IMF की कड़ी शराइत को मान लिया है, जिनमें एक शर्त यह भी है कि मिनी बजट के जरिए नए टैक्स लगाए जाएं और अवाम पर मजीद बोझ डाला जाएगा। इसका जवाब दें कि ये क्या वजह है, क्यों ये मिनी बजट आ रहा है और ये बजट कब आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू। सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि आपको पता है कि मिनी बजट हर दौर में, यानी पीपल्स पार्टी के दौर में हर साल आता रहा है, PMLN के दौर में भी हर साल आता रहा है और हमारे दौर में सिर्फ हमारा जो पहला साल था उसके अंदर हम मिनी बजट लेकर आए। इवन कोविड की टफ सिचुएशन के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मिनी बजट नहीं लेकर आई। अब इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये लोग जब मिनी बजट लाते थे तो ये इसलिए लाते थे कि इन्होंने अपने टैक्स के शॉर्टफॉल्स पूरे करने थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो ऑलरेडी अपने टारगेट से कोई 225 अरब जो है ना वो आगे है, जो हमने टैक्स टारगेट इस साल के लिए हमने रखा हुआ है। तो इससे पहली तो ये बात है कि ये जो एक मिथ क्रिएट की जा रही है कि मिनी बजट इसलिए आ रहा है कि अवाम के ऊपर टैक्सेस लगेंगे, तो वो तो बिल्कुल आप निकाल दें क्योंकि हम अपने टैक्स टारगेट से ऊपर जा रहे हैं इस वक्त।
बेसिकली जो इसका पर्पस ये है कि हमने जो जब हम कुछ टैक्स एग्जम्पशंस को कम कर रहे हैं, या आप ये कह दें कि कुछ हमें ये लगता है कि हमें जो हमारे जो मराहत लेने वाले लोग हैं, हम उन पर टैक्स जो है, जो हमने कभी उनको सब्सिडी या एग्जम्पशन दी हुई थी, अब हम वो खत्म कर रहे हैं। लेकिन जो ये एक आ रहा है ना कि जी पेस्टिसाइड या फूड आइटम्स या किसी के ऊपर, तो किसी के ऊपर कोई टैक्स नहीं लग रहा। अवाम के लिए, लोगों के लिए, ऑपोजिशन के लिए मैं बिल्कुल कैटेगोरिकली बता रही हूं कि बेसिकली इस टैक्स का पर्पस ये है कि हमने कुछ टैक्स अजम्पशंस जो दी हुई थी, हम उनको वापस आलिया हमजा साहब, आप ये आज आपको पता है, मैं आपकी बात नहीं बिल्कुल आप कंटिन्यू कीजिएगा। साथ एक ज़मीनी सवाल ये है कि क्या आप आज इस स्क्रीन पे बैठ के आप एक जिम्मेदार ओहदे पर फायज हैं, यकीन दहानी करा रही हैं कि अगर ये मिनी बजट आएगा तो उसके नतीजे में पेट्रोलियम की कीमतों में, बिजली की कीमतों में, गैस की कीमतों में कोई इजाफा नहीं होगा? अच्छा, अब मैं बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपको बता दूं। पेट्रोलियम की कीमतें जो होती हैं वो तो वर्ल्ड वाइड होती हैं, लेकिन उसमें आपने देखा है कि हुकूमत पाकिस्तान तो अपना सेल्स टैक्स बिल्कुल जीरो कर चुकी है। जो कभी सेल्स टैक्स मतलब 30% से 17% के दरमियान होता था, हमने तो अपने जिसे कह लें टैक्सेस ऑलरेडी जीरो पर ले आए हैं। अब आप आ जाए इलेक्ट्रिसिटी के प्राइस के ऊपर। इलेक्ट्रिसिटी की प्राइस, ये जो हर महीने ये जो शो डालते हैं ना कि इलेक्ट्रिसिटी के प्राइस बढ़ गई, मैं यही तो कहती हूँ अवाम को समझाने के लिए, एक होती है फ्यूल एडजस्टमेंट होती है जो हर महीने होती है, वो हर दौर में होती थी, उसको ये रिलेट कर देते हैं, वो किसी महीने ज्यादा होती है, किसी महीने कम होती है, लेकिन वो हर हुकूमत के दौर में हर साल होती है। अब आ जाए अब गैस प्राइसेस के ऊपर। गैस प्राइसेस हुकूमत पाकिस्तान ने 2019 यानी हम आए हैं अगस्त 2019 से हमने आज तक गैस की प्राइसेस नहीं बढ़ाई हैं, जो ये यहां पर आकर ये कहा जाता है ना। और अगर बढ़ेंगी तो उसका भी सिर्फ ये है कि पूरी दुनिया में 122% गैस प्राइसेस बढ़ गई हैं। सो ये बजट, मिनी बजट को प्लीज, मिनी बजट दो चीजों के लिए, दूसरी चीज मैं एक्सप्लेन करने लगी थी कि हम स्टेट बैंक को ऑटोनोमस करने लगे हैं, तो उसका बिल हम लेकर आ रहे हैं, इसलिए हमें मिनी बजट की जरूरत है। और दूसरा आपको एक और बात याद करा दूं, आपको याद है जब हमने बजट पेश किया था तो ऑपोजिशन ने हमें क्या कहा था? तब तो ऑपोजिशन ने हमें ये कहा था, हमने तो अपना इलेक्शन बजट पेश कर दिया क्योंकि हमने तो सारे टैक्सेस भी हटा दिया, हमने तो सारा खत्म कर दिया है। आप ये कह रही हैं, आप ये कह रही हैं कि आपके ये जो मिनी बजट आ रहा है इसका IMF की शराइत से कोई ताल्लुक नहीं। और दूसरा आप ये कह रही हैं, जब ये बार बार आप मिसाल देती हैं कि मिनी बजट पहले पेश होता था और जो आपने कहा कि फ्यूल एडजस्टमेंट हमेशा होता था और माजी में भी होता रहा, तो आप ये कह रही हैं कि आपकी हुकूमत में और माजी की हुकूमतों में कोई फर्क नहीं है? नहीं, मैं बिल्कुल ये नहीं कह रही। मैं जो बात ये कर रही हूं, हम में और उनमें फर्क ये है कि वो टैक्स लगाने के लिए मिनी बजट लेकर आते थे। हमने जो टैक्स अजम्पशंस दिए हमने, और वो भी गरीबों पे जो हमने टैक्स अजम्पशंस दिए उनको हम नहीं छेड़े। जो एक बरात याफ्ता लोग हैं उनके ऊपर या लग्जरी आइटम्स के ऊपर आप ये कह लें कि अगर कोई टैक्स अजम्पशंस थी तो हम वो वापस ले रहे हैं। और दूसरी चीज जो मैंने कहा, क्यों मैंने ये कोट किया कि हम टैक्स टारगेट से ऊपर जा रहे हैं, इसलिए हमें टैक्सेस लोगों से लेने की जरूरत है। बिल्कुल ठीक है, आगे बढ़ते हैं और चलते हैं जनाब अली गौहर बलोच साहब की तरफ। अली गौहर बलोच साहब, हुकूमत जो है जब भी कोई कंसीव करती है, कोई बिल होता है, कोई मामला होता है, तो अल्टीमेटली उसको पास करा लेती है। अपोजिशन बड़े दावे करती है कि हम उसका रास्ता रोकेंगे और हम उसको ये कानून पास नहीं करने देंगे। एक मरतबा फिर ये मरला आने वाला है, मिनी बजट आएगा। मिनी बजट पे अपोजिशन की हिकमत अमली क्या होगी? अपोजिशन क्या करेगी? सिर्फ खाली दावे करेगी, तकरीरें करेगी और फिर आखिर में चुपचाप करके वॉकआउट करके बाहर निकलेगी ताकि हुकूमत को मौका मिले और वो अपना मिनी बजट आसानी से पास करा ले। आप क्या करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए चौधरी साहब, गुजारिश ये है कि अभी मोहतरमा बात कर रही थी, एक तो ये है कि इनके जितने तर्जमान हैं, मुल्क जिस तरह से मतलब है कि महंगाई में और गुर्बत की चक्की में और करप्शन की चक्की में पिस रहा है। पाकिस्तान के करोड़ों आवाम जो हैं इस हुकूमत के का अजाब बर्दाश्त कर रहे हैं। तो हैरानगी इस बात की होती है कि जब टॉक शोज में आकर ये लोग झूठ बोलते हैं, जब टॉक शोज में आकर ये मीडिया का भी इनको आदत इतनी पड़ गई है
کہ مطلب ہے کہ ایک آپ ابھی ٹاک شو سے اٹھ کے باہر جائیں، اپنے اسٹوڈیو سے باہر جائیں، ابھی 5 بندوں سے بات کر لیں، وہ آپ کو بتا دیں گے کہ پاکستان کے حالات کیا ہے. لیکن یہ ادھر ٹی وی پر آ کے آپ تسلیم کریں کہ بھائی ہم نالائق حکومت ہیں، ہم کرپٹ حکومت ہیں، ہم ووٹ چرا کر آئے ہیں، ہمیں ووٹ چوری کا سرٹیفکیٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے دیا ہے. چیر صاحب گزارش یہ ہے کہ اس وقت وہ ایک جب بجٹ سپیچ کی تھی نا شہباز شریف صاحب نے، تو انہوں نے ایک فکرہ چھوٹا سا بولا تھا کہ عوام کی جیب خالی ہے، یہ بجٹ جعلی ہے. مقصد یہ ہے کہ جب آپ نے آلریڈی ایک بجٹ لائے جس بجٹ نے پاکستان میں ایک قیامت صغریٰ کا منظر برپا کر دیا، پاکستان میں ٹیکسوں کی بوچھاڑ، مہنگائی کی بوچھاڑ، اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے پورا ملک جو ہے، ابھی یہ کہہ رہے تھے نا کہ وہ اسٹیٹ بینک کی اٹانومی باڈی، یہ سب شوگر کوٹڈ باتیں ہیں. یہ اسٹیٹ بینک کو یوں کہہ لیں، کلیئر ورڈز اس کے یہ ہیں کہ یہ آئی ایم ایف کے پاس گروی رکھ دیا ہے، پورا ملک انہوں نے آئی ایم ایف کے پاس گروی رکھ دیا ہے. پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے قرضے چودھری صاحب اس کرپٹ اور نالائق حکومت نے لیے، سلیکٹڈ حکومت نے لیے ہیں، اور آج تک کہیں ایک اینٹ نہیں لگائی. کوئی ان کا میگا پروجیکٹ آپ کو کام کا نظر نہیں آئے گا، ماں سوائے ہمارے پروجیکٹس کے اوپر اپنے نام کی تختیاں لگانے کے. اور آپ دیکھ لیں کہ مہنگائی اس قدر ہے کہ آج ان سے پوچھیں کہ بلوچ صاحب بات کریں گے کیا؟ بلوچ صاحب کریں گے کیا؟ منی بجٹ تو آئے گا، آنے والا ہے، انہوں نے اعتراف کیا کہ آئے گا، اعلان کیا ہے، اس کو روکنا کیسے آپ نے؟ دیکھیں یہ تو سیاسی باتیں ہیں نا، یہ تو سیاسی باتیں ہیں کہ مہنگائی ہے نہیں ہے، اپوزیشن کا کردار کیا ہے، کیسے روکے گی؟ سیاسی باتیں نہیں ہیں چودھری صاحب، یہ اس زمین کے، اس خطے کے حقائق ہیں جن کو ہم کسی طور پر جو ہے وہ ڈینائی نہیں کر سکتے. سر روکنا کیسے بجٹ کو؟ منی بجٹ کو روکنا کیسے سر؟ اپوزیشن کیسے روکے گی؟ دیکھیں بات یہ ہے، گزارش یہ ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ جب بجٹ سیشن ہوا تھا اور اس میں جب انہوں نے ایک جیلی بجٹ پیش کیا تو متحدہ اپوزیشن نے انکلوڈنگ پیپلز پارٹی اور اپوزیشن کی تمام جماعتیں اور مسلم لیگ نون نے اس پر بھرپور احتجاج کیا، اس کی بحث میں بھرپور حصہ لیا، اس کو ہر لیول پر روکا، بلکہ معاملات ادھر تک چلے گئے کہ آپ کو پتہ ہے کہ لڑائی جھگڑوں تک معاملات چلے گئے. یہ وہ سارا جذبہ تھا جو پاکستان کی عوام کے لیے اپوزیشن کرتی ہے. اگرچہ یہ حکومت سلیکٹڈ ہے لیکن نمبر آف گیم 2-4 زیادہ ہے، لہذا ان 2-4 نمبر زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ ہمیشہ عوام کے حقوق پر شب خون مارتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم نے بریک لینی ہے، بریک کے بعد ہم خیال صاحب سے بات کریں گے اور ان سے بھی یہی پوچھیں گے کہ اگر آپ کو اس منی بجٹ پہ اعتراض ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ وہ درست نہیں ہے، حکومت کا دعویٰ تو بالکل مختلف ہے، تو پھر اس کو اس سے روکنے کا، اس کو ٹیکل کرنے کا حکمت عملی کیا ہے آپ کے پاس؟ بریک پہ جاتے ہیں اور بریک کے بعد بات کرتے ہیں. جی ویلکم بیک. وقفے سے پہلے بات چیت ہو رہی تھی حکومتی نمائندے سے اور اپوزیشن کے رکن پاکستان مسلم لیگ نون کے علی گوہر بلوچ صاحب سے، اپنا نقطہ بیان کیا انہوں نے. بات کرتے ہیں قادر خان منگو خیل صاحب سے جو موجود ہیں کراچی اور نمائندگی کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی. قادر خان منگو خیل صاحب، ایک منی بجٹ آ رہا ہے، اس میں کوئی دیکھی چھپی بات نہیں ہے. وہ بجٹ کیوں آ رہا ہے اس میں بھی متضاد رائے ہے. حکومت کا ایک موقف ہے، عوام کا ایک موقف ہے، ماہرین کا ایک موقف ہے. آپ کی بھی جماعت ایک بڑی جماعت ہے، ایک صوبے میں حکمران بھی ہے. حکومتی نمائندے نے کہا کہ ماضی میں بھی منی بجٹ آتے رہے، کوئی ایسی بڑی بات نہیں، کوئی انوکھی بات نہیں ہے. آپ کی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کیا کرے گی اگر آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ یہ منی بجٹ جو آنے والا ہے وہ عوام کے لیے مثبت نہیں ہے، سود مند نہیں ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ ابھی جو پچھلا بجٹ آیا تھا 3 سال بعد، اور میں چند دن پہلے اسمبلی میں پہنچا تھا، اور جو بجٹ پاس کرنے کے بعد منی بجٹ آیا تھا، تو منی بجٹ عموماً ایسا ہوتا ہے کہ 1 سال پچھلا اگر درمیان میں کوئی اخراجات ہو جائے تو وہ منی بجٹ لائے جاتا ہے. مگر جب میں نے دیکھا اور میں نے اسپیچ شروع کی ہے تو 2020-2021 کا بجٹ، 2019-2020 کا اور 2018-2019 کا، تو اسپیچ یہ کہا ہے کہ میں قانون کے طالب علم کی حیثیت سے منی بجٹ کا بجٹ کیسا آ گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پیسہ خرچ کرتا رہا یہ غیر قانونی تھا. اور پھر اس کو بھی چھوڑیے، آج کی بات ہے جب اشوک ان کے وزیر خزانہ صاحب یہاں پہ کراچی آئے تھے اور انہوں نے چیمبر سے خطاب کیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہم کوئی ڈائریکٹ ٹیکس نہیں لگا رہے،
मगर जो इस्तिस्ना है वो हम वापस ले रहे हैं। तो भाई कान यहाँ से पकड़ो या वहां से, बात तो एक ही है। आप जो इस्तिस्ना पीपल्स पार्टी के दौर में, इस्तिस्ना जो मुस्लिम लीग नून के दौर में जो दिया था, अगर आप वापस लेंगे तो ऑटोमेटिकली महंगा हो गया, जैसे पेट्रोल के ऊपर। आज आप देख रहे हैं डॉलर जो ना आपका 180 रुपए तक पहुंच गया ओपन मार्केट में। तो बात ये होता है ना, इनका कोई दीन ईमान नहीं है, ये इसी तरह झूठ बोलते रहेंगे और बड़ी डिटाई से बोलते रहेंगे और इतने डिटाई से बोल रहेंगे कि अगले को सच होने लगे। सच नहीं, पाकिस्तानी अवाम ने काम आदि जाति गौर बलोच साहब ने बात की है, आप अपने कैमरा मैन को सारा नीचे दुकान की तरफ भेज दें, एक मार्केट की तरफ भेज दें, वहां आम लोगों से तासरात ले ले कि वो दोनों हाथों से कान पकड़ते इस जाली और रियासत मदीना की झूठे दावेदारों का, जो टीवी पे भी आके ऐसी बातें करते हैं। यानी कोई शर्म आए तो है ही नहीं है ना, बस हम ला रहे हैं, हम ये ला रहे हैं। आप देखा कि पिछले दिनों में ने कहा कि हर महीने पेट्रोल बढ़ेगा 5 रुपए, बिजली महंगी होगी, क्या चीज होंगी, और इसका कोई ब्रेक भी नहीं है। एक बात यह है कि चलो सही है 5 रुपए आपने बढ़ा दिए, ये आगे कोई नहीं है। और यही वजीर खजाना ने कहा कि हम आपको नहीं कह सकते। ये कादर खान साहब, आपने भी मेरे सवाल का जवाब अभी तक नहीं दिया। मैं ये कह रहा हूं कि सारी बातें दुरुस्त हैं, लोग इस पर डिस्कशन कर रहे हैं, आप अपोजिशन की जमातें असेंबली में मौजूद हैं, इस मिनी बजट को अगर ये वाकई इतना खतरनाक है, इसको रोकेंगे कैसे सर? उसका जवाब क्यों नहीं दे रहा? देखिए, मुख्तसर जवाब ये है, जैसे अली गौर बलोच साहब ने बताया था कि अभी पिछले दिनों में जो बिल, 2 बिल हमारे जो प्राइवेट बिल थे, एक मेरा मुस्लिम लीग नून के मियां जावेद साहब का, वो जो हमारी तादाद ज्यादा थी, और फिर अगले दिन इमरान नियाजी साहब ने जब एहतियातियों को बुला लिया, सब ने इनकार कर दिया कि हम आपको ये जो बिल है ईवीएम वगैरह ये सारा कलबशों वाला हम आपकी सपोर्ट नहीं करेंगे। तो उसके बाद ज्वाइंट सेशन कैंसिल करना पड़ा, मुलतवी करना पड़ा, और फिर जब स्पीकर को इख्तियारात दे दिए और अगले दिन अचानक रात को मैसेज आ गया सुबह 12 बजे ज्वाइंट सेशन है। बात ये है कि जब तक इनकी तो टोटल 2-4 लोगों की 7 MNA के ऊपर तो इनकी हुकूमत कायम है मरकजी, और 4 की और 7 इनका पंजाब है। अब अगर रातों रात अगर टेलीफोन घुमाना शुरू हो जाए, और जैसा आमिर लियाकत ने कहा कि मैं INU मुझे लाया गया, तो फिर ये बजट की बात करेंगे। हम क्या कर सकते हैं? हम एहतजाज के अलावा आपके टीवी शो के जरिए हम आवाम को ये सारी चीजें बताने के बाबा ये जाली हुकूमत है, इनके पास कोई मैंडेट नहीं। मुंतखब साहब आगे बढ़ते हैं, दीगर सवालों का जवाब लेते हैं। अली हमजा साहब, ये बताइएगा कि आपने जो शुरू में पिक्चर पेश की उसके मुताबिक तो आप कह रही हैं कि कोई मसला नहीं है मुल्क में, बिल्कुल सूरत हाल ठीक है, टैक्सेस आ रहे हैं, कोई महंगाई नहीं है, बिजली ठीक है, पेट्रोल ठीक है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने 2 रोज पहले एक तकरीर में कहा कि हमारे पास इतनी सूरत हाल खराब है कि मुल्क को चलाने के लिए पैसा नहीं होता हुकूमतों के पास, प्राइम मिनिस्टर ने कहा। फिर उन्होंने एक और तकरीर में कहा कि मुल्क की सलामती जो है पैसे की कमी की वजह से सूरत हाल जो माशी उसकी वजह से कंप्रोमाइज हो जाती है, इस तरह की बात की उन्होंने। जबकि उसके बर्क्स जो मुशीर खजाना है वो आज सुबह तशरीफ ले गए कराची चैम्बर, और वहां जो उन्होंने खिताब किया वो हम तक जो पहुंची है, बातें जो सुनी है, वो कहते हैं मुल्क में कोई महंगाई नहीं है, गाड़ियां फरोख्त हो रही हैं, मोटरसाइकिलें फरोख्त हो रही हैं, होटलों में खाना खाएं तो लाइनें लगी होती हैं। ये 2 तजादात हैं, 2 मजाद हैं। अगर किसी होटल में, किसी 5 स्टार होटल में 100 बंदा चला जाता है तो वो तो मुल्क की इतनी बड़ी आबादी का 0% भी नहीं है। तो क्या ये बिल्कुल लातलकी है, अवाम से अंडरस्टैंडिंग नहीं है, या मिशरी खजाना साहब तक इतला ही नहीं पहुंची कि मुल्क के हालात क्या हैं? अच्छा, सबसे पहले तो मैं बातों का जवाब दे दूं दोनों की। एक चीज पे तो मैं आपकी जो है ना, आपने दोनों से सवाल पूछा, तो मैं तो ये कहूंगी कि वाकई हुकूमतों में तो दोनों 35 साल हुकूमतें करते रहे, इतने ही नाअहल थे। ये तो अपोजिशन में भी उतने ही नाअहल हैं कि इनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं है कि अवाम के लिए क्या करेंगे, क्योंकि इनका जहां भी इन्होंने करना है ना, अपने जाती मफाद के लिए इन्होंने प्रोटेस्ट करना है। याद करा दो कादर मंदखेल साहब को 2 बिल इन्हें याद आ रहे थे ना, उन 2 बिलों का बदला हमने सेनेट में 4 बिल पास करा के और नेशनल असेंबली में 32 बिल पास कराकर इनसे पूरा कर दिया था। और ये हम 4 पे खड़े हो या हम 1 वोट पे भी खड़े हो, हुकूमत ही और ऑपोजिशन ही है। सिलेक्टेड के जितने नारे मर्जी लगा लेना, 1980 से लेकर ना ये सिलेक्ट होते आ रहे हैं। कभी ये किसी के वेटर और बटलर बन के, कभी किसी के आगे पीछे, किसी को कभी ये रिश्वतें दे के, कभी ये बुरके पहन के गेट नंबर 4 के अंदर जाकर अपनी ये जो कैबिनेट, और कभी ये लंदन से भागे
भागे आते हैं शेरवानी पहन के, और इन्वॉल्व कर कुछ लें। दिन पहले एक मिनट नहीं, एक सेकंड, देखिए मुझे बात पूरी करनी, ब्रेक लेनी है और कभी कभी ये अभी आपको एक महीना पहले, लेकिन मुझे ये पूरा जवाब देना है जो इन्होंने मुझसे पूछे, क्योंकि मैं तो फैक्ट से जवाब दूंगी, मैं इनकी तरह ये नहीं कह दूंगी कि कर्जे बढ़ गए। तो सिर्फ फिर मुझे इनकी बातों का दोनों की फिर फैक्ट से जवाब देने दें और पूरा जवाब देने दें। तो इनके लिए तो मैं सिर्फ इतना याद करा दूं कि ये कह रहे थे ना कि अभी स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी, आपको पता है 1994 से 2015 तक 4 दफा ऑर्डिनेंसेस लेकर गए, बारी बारी दोनों की हुकूमतें थी, और तब भी IMF के साथ जाकर ये झूठ बोलते रहे कि हमने स्टेट बैंक को ऑटोनमस कर दिया। यही तो इनके झूठ हमें भुगतने पड़ रहे हैं। आप ब्रेक के बाद आए तो मैं आपको बताऊं हमने क्या किया और ये क्या करते रहे, और कर्जे कितने थे और कितने हो गए हैं। जी बहुत शुक्रिया। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम अपने मेहमानों से बातचीत करेंगे थोड़ी सी कराची की सूरत हाल की, और जो बात की है आलिया हमजा साहबा ने, अगर जवाब देना पसंद करें हमारे अपोजिशन के नुमाइंदे, बात करेंगे ब्रेक के बाद, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हमारे अपने आखिरी पोर्शन में हम जरा दीगर मौज़ूआत पर बात करेंगे। वेलकम बैक जनाब अली गौहर बलोच साहब, आप ये बताइएगा कि एक तरफ तो हुकूमत ये दावे कर रही है कि सब सूरत हाल ठीक है, कोई ऐसी बात नहीं है, कुछ नहीं है, मसले मसाइल को ज्यादा नहीं है, टैक्सेस भी जो है वो कलेक्ट हो रहे हैं, महंगाई भी नहीं है। दूसरी तरफ ये जो बात हो रही है EVM की, इलेक्शन कमीशन ने खत लिखा है कि हमें 3 एकड़ जगह दें, इसके अलावा हमें अमला चाहिए, और इसके अलावा जो है उसके लिए फंड चाहिए। एस्टिमेट ये गुज़श्ता इलेक्शन जो था उसमें 23 से लेकर 25 अरब रुपया खर्च हुआ था। अब एक तरफ ये कहा जा रहा है कि अगर जब मिनी बजट आएगा तो उसके नतीजे में जो हमारा सालाना तरक्याती प्रोग्राम है, सालाना तरक्याती जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम है, उसमें कट लगाना पड़ेगा। दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि हमने कितना बड़ा ह्यूज प्रोग्राम शुरू करना है, जिसके लिए कहा जाता है 100 से 150 अरब रुपया खर्च होगा इलेक्शन कमीशन पर। तो ये चीजें जो है, एक तरफ सूरत ये है कि तरक्याती बजट पर कट लगने की बातें हो रही हैं, मिनी बजट की बातें हो रही हैं, इतनी बड़ी रकम आएगी कहाँ से? देखिए जज साहब, गुजारिश ये है कि सिर्फ ये नहीं है कि आप मतलब है कि टीवी पर बैठकर हुकूमत का नुमाइंदा होने की वजह के साथ कौम को गुमराह करें। अब कौम तो जाग चुकी है, कौम को पता है कि उनके साथ क्या हो रहा है। देखें, ये बातें बहुत कर रहे हैं। पहली बात तो ये है कि ये EVM जो मशीनें हैं ये एक मुतनाज़ मामला है, और पाकिस्तान के आने वाले इलेक्शन इन्होंने 2.25 साल पहले ही मुतनाज़ बना दिए हैं, जिसको इतनी बड़ी ऑपोजिशन जो है उसने इसकी मुखालफत की है। जर्मनी जो कि टेक्नोलॉजी का लीडर समझा जाता है, उसने इसके ऊपर मतलब है कि इतराजात लगाए। वहां की सुप्रीम कोर्ट ने इसको उधर बैन किया। उन्होंने अपने आइन में मतलब अमेंडमेंट ये की कि ये मशीन नहीं इस्तेमाल हो सकती और इसमें हर तरह से जो है वो वोट चुराए जा सकते हैं। अब चूंकि इनकी कारकर्दगी तो जीरो है, पाकिस्तान तो गुर्बत और करप्शन की चक्की में फंस रहा है। गरीब बेचारे के मुंह से निवाला छीन लिया, अस्पताल से अद्वियात गायब कर दी, मार्केट से चीनी गायब कर दी, आटा लोगों की पहुंच से दूर हो गया। आप देख लें कि मतलब है कि कोई ऐसी जरूरत मर्रा की खाने पीने की अशिया से लेकर इलाज मुआवजे की अद्वियात तक कोई चीज भी अब आम आदमी बेचारा जो है वो उसकी पहुंच से दूर चली गई है। तो अब ये क्या चाहते हैं कि अगला इलेक्शन, तो इन्हें पता है कि इनको किसी हल्के से 5 वोट नहीं मिलेंगे। कारकर्दगी इनकी ये है कि NA 133 का इलेक्शन आपके सामने है, चौधरी साहब उधर से इनको तजवीज कुनिंदा और तईद कुनिंदा नहीं मिला। साहब आगे बढ़े, जरा ले लें, जरा मंदोखेल साहब से बात कर लें। मंदोखेल साहब, आप ये बताइएगा कि आप कराची में मौजूद हैं, कराची में एहतजाज हुआ है, लोग सड़कों पर हैं, और वहाँ जो आबाद है, जो सबसे बड़ी तंजीम है बिल्डर्स की, वो भी लोग मौजूद थे थोड़ी देर पहले तक। इसके अलावा जो मुतासरीन है नेस्ला टावर को तो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर गिराया गया, उस पर वो तो एक कानूनी मामला है, लेकिन आपकी हुकूमत है सूबे में, कराची का वोटर जो है वो आपका वोटर है, तो क्या वजह है कि अभी तक सिंध हुकूमत ने उनको, उन मुतासरीन के लिए कोई बात नहीं की? जो लोग जिम्मेदार थे इस इतने बड़े वाक़े के, जिन्होंने NOC नहीं लिया, जिन्होंने एक ऐसे प्लॉट पे तमीर की जो कि नाजायज थी, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की? और लोगों को कंपनसेशन कौन देगा? सवाई हुकूमत देगी जो कि आपकी वहां हुकूमत है। देखिए, जब वो सब कुछ सुप्रीम कोर्ट ने अपने हाथ में ले लिया और उनकी हिदायत के ऊपर ये नेस्ला टावर भी करने जा रहा है, और मैं आपको याद दिला दूं, मैं सुप्रीम कोर्ट में साकिब निसार साहब की कोर्ट में मौजूद था उस वक्त केस में, जहाँ बनी गाला का केस आया था, बनी गाला महल का।
اور وہ محل کا کیا منی ٹریل آنا تھا وہ بھی اب دنیا کے سامنے ہے، مگر اس لیگل کنسٹرکشن کو 12 لاکھ روپے جرمانہ ادا کر کے اس کو ریگولائز کر دیا. یہی بات کراچی والوں کے ذہن میں ریگولائز ہو سکتا ہے کہ محل تو یہ 750 یا 760 گز سے وہ زمین لیا تو اس کے اوپر بھی جرمانہ لگا کے. لیکن یہ بتائیے گا منتخب صاحب، یہ تو پرانی بات ہے نا، جو کچھ ہوا بنی گالا میں اس کو سب کو پتا ہے. اب یہ جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں جو بے گھر ہو گئے ہیں ان کو کمپنسیشن کس نے دینی ہے سر؟ آپ کی حکومت ہے کیا آپ ذمہ دار نہیں ہیں کمپنسیشن دینے کے، ان کو گھر دینے کے، متبادل جگہ دینے کے؟ دیکھیں میں ذمہ دار کس حیثیت سے ہوں گا آپ مجھے بتاؤ. میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو افسران نے غفلت کی ہے ان کو سب کو سزائیں دے. میں تو مطالبہ کروں آپ کے پروگرام پہ، مگر میں سزا کیسے دے سکتا ہوں جب سپریم کورٹ نے سب کچھ اپنے ہاتھ میں لے لی ہے؟ تو میں انٹروین کیسے کر سکتا ہوں سپریم کورٹ کے پروسیڈنگ پہ؟ نمبر 1 بات. اور آپ جس بات کو پرانی بات کہہ رہے ہو لوگ بھولے نہیں ہے، ابھی اتنے بیوقوف نہیں ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ اسلام آباد میں بنی گالا اور اس کے بعد کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ جو ایک بلڈنگ کی آخری دن پرمیشن کیا، ساری باتیں لوگوں کو یاد ہے. لیکن جو بات آپ آباد کی کر رہے ہو، آپ کو یاد ہو عمران نیازی حکومت نے ایک کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے نا وہ انٹروڈیوس کیا ہے کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. آج منتخب صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ حکومت جو ہے اس کو متاثرین کو کمپنسیشن دینے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. آپ مجھے ایک بات بتا دیں کہ سندھ حکومت ایک پرائیویٹ بلڈر ہے، پرائیویٹ اس کی انویسٹمنٹ ہے لوگوں کی، اور سپریم کورٹ کی ہدایت پہ اس کو توڑا جا رہا ہے. تو سندھ حکومت کمپنسیشن کیسے دے سکتی ہے آپ مجھے خود بتا دیں. آگے بڑھتے ہیں ذرا. علی حمزہ صاحب آپ کی وفاق میں حکومت ہے اور وفاق پاکستان کے بھی سندھ میں معاملات ہیں، آپ کی سندھ میں بہت سے ووٹ ہیں، بہت سی سیٹیں ہیں. کیا وفاقی حکومت جو ہے اس پہ کوئی آگے بڑھ کے کام کر سکتی ہے کہ وہ لوگ بیچارے جو بے گھر ہو چکے ہیں ان کو کمپنسیشن ملے، ان کو گھر ملے، یا یہ ایک سندھ حکومت کو کہا جائے کہ اس پہ ایکشن لے؟ دوسری بات یہ ہے کہ میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ آج جو میٹنگ ہوئی ہے اس میں بھی پرائم منسٹر آف پاکستان نے جو ریپورٹڈلی ذرائع سے ہم تک بات پہنچی ہے کہ جو بحران ہے گندم کا اور ڈی اے پی کھاد کا، اس کا بھی ذمہ دار سندھ حکومت کو ٹھہرایا. آپ ذرا تفصیل سے بتا دیجیے، وقت آپ کے پاس ہے، دونوں باتوں کا جواب دے دیجیے. دیکھیں چودھری صاحب، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ کہوں گی کہ دیکھیں ان کو وفاق کے الیکٹرک کے بل وفاق دے، ویکسین ان کو وفاق دے، باقی ان کے نالے وفاق صاف کرے، ان کی گلیاں وفاق صاف کرے، یونیورسٹیاں وہاں پر وفاق بنائے، گلیاں وہاں پر وفاق پکی کرے. اب ان کو یہ لگتا ہے مطلب انہیں جو ہے NFC سے ہم پیسے دیتے ہیں، وہاں پر بھی آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ 49,000 میں سے 5,000 اسکول یہ بند کر رہے ہیں. مسئلہ ان کے ساتھ یہ ہے کہ ان کا سارا انہیں بنی گالا تو یاد آ جاتا ہے، انہیں یہ نہیں یاد آ جاتا کہ سارا کا سارا سندھ حکومت کا بجٹ بلاول ہاؤس کی کٹی پارٹیز میں چلا جاتا ہے یا وہاں کے کچن چلانے کے اندر چلا جاتا ہے. یہ ان کو یہ نہیں پتا کہ کراچی اور لاہور کا بلاول ہاؤس کس نے بنا کر دیا ہے اور کہاں سے اپرووڈ ہوا ہے. سارے پیسے تو ان سے پوچھے نا کہ ان کو جہاں عوام کو 1112 یہ سٹارٹ نہیں کرا سکے وہاں پر گرین لائن بسز ہم لے کر دے رہے ہیں، فائر بریگیڈ کی بسز ہم لے کر دے رہے ہیں. مطلب ہم کمپنسیٹ کریں گے، ہمارے لوگ ہیں، ہم آن کرتے ہیں. لیکن یہ جو ہے نا یہ کہنا چھوڑ دیں مرسوں سندھ نہ دیسوں. انہیں یہ کہنا چاہیے مرسوں صحت نہ دیسوں، تعلیم نہ دیسوں. ان کے ادھر یہ پرابلم ہے. میرے دوسرے بھائی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، بہت بڑے بھاشن دیتے ہیں، بہت زیادہ ان کو لگتا ہے کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں. ان کا جھوٹ ذرا میں بتا دوں. سب سے پہلے تو ہماری حکومت بہت ظالم حکومت ہے. اس لیے ظالم حکومت ہے کہ ان کے مردوں کو ووٹ ڈالنے سے ہم نے روک دیا ہے. اور مجھے یہ بتا دیں، یہ کہہ رہے ہیں نا 2023 کا الیکشن، اس دن مریم نواز نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی یہ ایڈمٹ کر لیا کہ 2023 کا الیکشن بھی PMLN کے ہاتھ سے تو گیا. تو اس لیے یہ تو اپنی خیر منا لے، ان کے آگے تو اب کوئی ان لوگوں کی دال نہیں گلنے والی. پہلے سیگمنٹ میں انہوں نے مجھ سے پوچھا تھا اور انہوں نے کہا تھا ہم نے اتنے قرضے لے لیے. وہی ان کے ارسطو آتے ہیں، ارسطو آ کے جو سٹیٹمنٹس لکھتے ہیں فیکٹ یہ لوگ چیک نہیں کرتے. 2013 14 2017 18 میں آ رہی ہوں. دیکھیں ایک سیکنڈ، مجھے اپنے جواب
جواب دینے ہوتے ہیں، اس لیے کہ یہ یہاں آ کر عوام کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ 13, 14, 17, 18, 50 بلین کا یہ لوگ قرضہ لے کر گئے، جس میں سے 27 بلین واپس کیا، 22 بلین وہ ان کا ڈالر تھے جو انہوں نے جھونک دیا صرف ڈالر کو 100 روپے میں سٹیبل کرنے پہ۔ پاکستان تحریک انصاف 39 بلین کا قرضہ لیتی ہے، 29 بلین وہ واپس کرتی ہے، 9.8 بلین ہمارا نیٹ ہے۔ تو کون سی حکومت یہاں پر اچھی تھی اور کون سی حکومت یہاں پر بری تھی؟ پھر میرے بھائی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے کیا کیا، میں آپ کو بتاتی ہوں ہم نے کیا کیا۔ ریلوے بحالی کا پہلا فیز ہم کر رہے ہیں، جلال پور نہر کا منصوبہ ہم بنا رہے ہیں، محمد ڈیم کا پروجیکٹ ہم بنا رہے ہیں، دیا میر بھاشا کا ڈیم ہم بنا رہے ہیں، 10 ارب درخت ہم لگا رہے ہیں، ماحول دوست بجلی ہم کر رہے ہیں۔ سولی گور بڑے صاحب، جو منصوبے انہوں نے گنوائے ہیں، جو باتیں انہوں نے کی ہیں، جو ماضی کی باتیں آپ کی حکومتوں کے بارے میں دہرائی ہیں، ان کے بعد کیا آپ کو یقین ہے کہ 2023 کا جب وقت آئے گا، الیکشن آئے گا، تو آپ کی پارٹی کو کوئی خاص پذیرائی مل سکے گی عوام میں؟ بلوچ صاحب ذرا مختصر جواب دیجیے گا۔ دیکھیں بات یہ ہے، ہم نے جو ملک میں ڈلیور کیا پاکستان کی تاریخ میں آج تک اتنے کام نہیں ہوئے۔ انہوں نے تو آج تک کوئی مطلب ہے، مجھے یہ بتائیں کہ کوئی حکیم کی دکان کھولی ہے تو یہ بتا دیں۔ یہ تو وہ نکمی حکومت ہے جو سردیوں میں اگر آپ انہیں کہہ دیں نا برف سستی کر کے دکھا دیں، یہ چینی چور اور آٹا چور برف سستی نہیں کر سکتے۔ چلے مندوخیل صاحب آپ بتائیے گا کہ آپ لوگ، یہ جو موجودہ حکومت ہے، یہ بڑے دعوے کیا کرتی تھی ماضی میں کہ وہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے، اب ظاہر آئی ایم ایف کے پاس بھی جا رہے ہیں۔ اگلے مہینے اس کے جنوری میں اس کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہے، اس سے پہلے منی بجٹ بھی آنا ہے۔ وہ جو خود مختاری کے دعوے تھے کہ ہم ایک ایسی معیشت ترتیب دیں گے جو خود مختار ہوگی، کیا ان اقدامات کے بعد آپ کو وہ لگتا ہے کہ وہ دعوے درست تھے یا درست ہیں؟ آپ خود بتا دیں، ہم تو مشورہ نہیں دیں گے خودکشی کرنے کا۔ تو عمران نیازی صاحب نے کہا میں خودکشی کو ترجیح دوں گا، خودکشی آرام ہم بالکل نہیں کہیں گے، مگر خدا کا واسطہ کچھ تو سچ بولتے۔ آپ نے 126 دن کی دھرنا پارٹی میں عوام کو گمراہ کیے۔ علی گور بلوچ صاحب آپ سے سوال پوچھوں گا، آپ اس سے پہلے ذکر کر رہے تھے کہ آئندہ 2023 کے انتخابات میں آپ کی جماعت کے لیے کیا پراسپیکٹس ہیں، ذرا بتائیے گا۔ دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ہماری وہ حکومت ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ جب 2013 میں حکومت بنی تو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ جو تھا وہ یہ انرجی کرائسس تھا، جب جو کہ فقدان تھا 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ تھا۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ ملک میں دہشت گردی تھی، پھر آپ کو پتہ ہے کہ سی پیک جیسا پروجیکٹ جو کہ پاکستان میں مطلب ہے کہ گیم چینجر پروجیکٹ ہے، وہ اس کا کریڈٹ بھی میاں نواز شریف صاحب کو جاتا ہے۔ پھر آپ کو پتہ ہے کہ اسپیشلی پنجاب میں ہم نے ایجوکیشن پہ کام کیا، ہیلتھ سیکٹر پہ کام کیا، جو امپورٹڈ میڈیسن تھی وہ سرکاری ہاسپٹل میں فری ملتی تھی، ہر مہنگے سے مہنگا ٹیسٹ فری ہوتا تھا۔ آج اس چور حکومت نے یہ حالات کر دیے کہ یہاں کا وزیر اعظم جو چینی پہ سبسڈی ہے خود سائن کرتا ہے اپنے اے ٹی ایم کو کھلانے کے لیے۔ اس وزیر اعظم کے یہ حالات ہیں کہ آٹا امپورٹ اور ایکسپورٹ کاغذوں میں ہو رہا ہے، گندم وہی کی وہیں پڑی ہے۔ پھر مطلب ہے نہ صرف یہ ووٹ چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں، بالکل ٹھیک ہے۔ آخری سوال پوچھ لیتے ہیں محترمہ عالیہ حمزہ صاحبہ سے۔ عالیہ حمزہ صاحبہ یہ بتائیے گا کہ آپ نے ایک بیان بھی دیا اور اس سے پہلے آپ نے ایک غالباً خط بھی لکھا، مریم نواز صاحبہ جو کہ نائب صدر ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی، ان کی کچھ ایک آڈیو ٹیپ آئی ماضی میں ایڈورٹیزمنٹ کے حوالے سے، تو کیا کارروائی ہوگی؟ کیا تحقیقات کہاں تک پہنچی ہیں اور ان تحقیقات کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اور پھر اگر تحقیقات میں کوئی بات ثابت ہوگی تو ان کے خلاف کارروائی کیا ہوگی؟ سب سے پہلے تو چودھری صاحب میں تو ان کے بارے میں ایک شعر ہی سنا دوں، طارق بطین صاحب کا، انہی کو کوٹ کر دیتی ہوں۔ الزام بھی دشنان بھی، وعدے بھی وعیدے بھی، سب کچھ ہے تیرے پاس نہیں ہے تو رسیدیں بھی۔ اس کے ساتھ نا اصل میں یہ جو مریم بی بی ہے نا، میں صرف اتنا کہہ دوں کہ انہوں نے ہر جگہ آپ یہ دیکھیں کہ ڈیفیکٹو پرائم منسٹر کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ جو ای میل آپ جاری رکھیں اپنی بات کریں۔ میں تو ان کے بارے میں صرف اتنا کہوں گی کہ یہ جو ہے نا، اگر 4 سال پہلے رسیدیں جمع کرا دیتے نا تو آج ان کو ویڈیو ایڈٹس کرنے کی ضرورت نہ پڑتی اور ویڈیو ایڈیٹرز کے پیچھے نہ بھاگنا پڑتا۔ جو میں نے درخواست لکھی ہے اس میں میں نے یہی کہا ہے کہ یہ ایک عوامی عہدہ رکھتی تھی، عوامی عہدہ نہیں رکھتی تھی، یہ کس کیپیسٹی کے اندر وزیر اعظم ہاؤس
और पे चीनी बैठ के جی علی گور بلوچ صاحب آپ کے پاس آئیں گے, آپ کو موقع ملے گا بات کرنے کا. بلوچ صاحب آپ انتظار کریں, ابھی موقع ملے گا بات کرنے کا آپ کو. جی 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 بات ختم کیجیے. جی محترمہ. ان کے لیے تو میں صرف اتنا کہوں گی, تاریخ میں یہ لکھا جائے گا ٹی ایل پی اور داعش نے اتنے خودکش حملے نہیں کیے تھے جتنے مریم نواز نے علی گور بلوچ صاحب آخری منٹ ہے, آپ ان کے علی لیے گور اتنا صاحب بتا دوں کہ 40 ارب روپے جو ہے بالکل عوام ٹھیک کی ہے. انہوں نے علی گور بلوچ صاحب بولیے, آپ بات کیجیے. اور عوام کی لوٹ مار کا حساب لیتے جی علی گور بلوچ صاحب بولیے, بات کیجیے. ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. یہ کسی کے پاکستان باپ کا کی تاریخ کی سب سے بڑا ڈاکہ عمران خان نیادی نے مارا, جو کہ چینی کے اوپر ڈالا, جو کہ بی آر ٹی پشاور میں اربوں روپے کھائے, جو کہ آٹے میں کھائے, اور اپنی بہن علیمہ خان کی جیب میں اربوں روپے ڈالے, اور کہتے ہیں کہ یہ سلائی مشینوں سے اس سے کوئی رسیدیں پوچھنے والا ہے پاکستان میں. وہ جو سلائی مشینوں کے نام کے اوپر پاکستان کے اربوں روپے کھا گئی ہے. اور آپ بہت شکریہ علی گور بلوچ صاحب, پاکستان مسلم لیگ سے تعلق ہے آپ کا شکریہ, آپ تشریف لائے. قادر مندوق خیل صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے, ان کا بھی شکریہ. اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف سے رکن قومی اسمبلی علی حمزہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود رہیں, اور آپ نے اپنا اپنی جماعت کا نقطہ نظر پیش کیا. اپنے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.